बीना फरीद हमद इंटरनेशनल एयरपोर्ट दोहा के वेटिंग लाउंज में बैठी बार बार घड़ी देख रही थी। इसने लंबा कोट पहन रखा था और स्कार्फ सर पे लपेटे हुए थी। इसे आज कुछ ज़्यादा ही ठंड लग रही थी। साथ स्ट्रोलर में लेटी नन्ही हूर खामोशी से सो रही थी। बिलाहर गेट खुलने की अनाउंसमेंट सुनाई देने लगी। वो बिलाहर मुस्कुरा दी और काट में लेटी सोती हुई बच्ची को देखा। हूर, बस 5 घंटे बाद हम लाहौर में होंगे, माँ के पास। वो स्ट्रोलर धकेलते उठी ही थी कि इसका फ़ोन बजा। इसने निकाल के देखा, व्हाट्सएप पे सलीम की कॉल आ रही थी। उफ, जब से इसने सलीम से कहा था कि इसे घर में होने वाली हर बात की इतला करता रहे, इसकी हर रोज़ ही कॉल आती थी। इसने उजरत में फ़ोन कान से लगाया। कितनी दफ़ा बताऊं, तुम्हारी शर्टें ला रही हूँ। माही बाजी, माही बाजी। माही को पहले तो समझ ही नहीं आया कि वो रो रहा है या हंस रहा है। क्या हुआ सलीम, ऊंचा बोलो। इर्द गिर्द अनाउंसमेंट हो रही थी। इसने दूसरे कान पे हाथ रख के सुनना चाहा। वो कहीं रास्ते के बीच खड़ी थी। माही बाजी, आप कहाँ हैं? वो ऊंचा ऊंचा रो रहा था। इसका दिल बुरी तरह धड़का। क्या हुआ, बोलो ना। बड़ी भी फौत हो गई है। इसके कानों में सलीम की आवाज़ गूंजी। इसे समझ में नहीं आया ये कौन था, बड़ी भी कौन थी। क्या मजाक है सलीम, क्या कह रहे हो? इसको अपनी आवाज़ चलाती हुई सुनाई दी। वो कौन थी? स्ट्रॉलर में लेटी बच्ची कौन थी? इनका हार्ट फेल हुआ है सोते में, वो रोते हुए बता रहा था। माही बाजी, बड़ी बीबी फौत हो गई हैं। सीने में कुछ ज़ोर से आके लगा, जैसे दूर से उड़ता हुआ कोई तीर हो। माही को लगा इसके सीने से खून उबलने लगा है। बकवास कर रहे हो तुम, ये मजाक है कोई? हाँ, मैं एयरपोर्ट पे हूँ, एयरपोर्ट पे। वो चलाई, लेकिन इसकी आंखों से आंसू बहने लगे थे। माही बाजी, बड़ी बीबी चली गई। सलीम, इसको क्यों कॉल कर रहे हो डफर, जाहिल। पीछे से मोहित की चलाती आवाज़ आई। किसी ने फ़ोन खींचा। माही, मोहित, मोहित। वो एक हाथ सीने पे रखे ऊंचा ऊंचा चला रही थी। इर्द गिर्द लोग इकट्ठे हो रहे थे। मोहित, मुझे सच बताओ, मेरी माँ ठीक है? माही, वो भी एकदम बच्चों की तरह रोने लगा। माही, तुम क्यों नहीं आई? मोहित, मेरी माँ कहाँ है? वो चीखी। माँ चली गई। फ़ोन फिसल के नीचे जा गिरा। इसने दोनों हाथ कानों पे रख लिए। चेहरा आंसुओं से यूं तर था जैसे बारिश से गीला हो। वो ऊंचा ऊंचा रो रही थी, मेरी माँ, मेरी माँ। लोग भागते हुए इसकी तरफ आ रहे थे। इसे धुंधली आंखों और अपनी चीखों के दरमियान में कहीं सिक्योरिटी गार्ड नजर आया। किसी ने पानी की बोतल बढ़ाई। एक बच्चे के रोने की आवाज़। ये बच्चा किसका है? मैम, आपने बोर्डिंग करनी है, गेट क्लोज होने वाला है। मगर वो कोट वाली लड़की ज़मीन पर बैठे ऊंचा ऊंचा रो रही थी। मेरी माँ ने मेरा इंतज़ार नहीं किया। क्यों, क्यों? वो ऊपर देखते हुए रोते हुए किसी से पूछ रही थी। बच्ची के हलक फाड़ के रोने की आवाज़ भी साथ शामिल हो गई थी। कोई इसे कंधे से झंझोड़ रहा था। क्यों, क्यों? वो गर्दन उठाए ऊपर किसी से पूछ रही थी। मैं आ रही थी, मैं रास्ते में थी। क्यों मेरी माँ चली गई, क्यों? किसी ने इसका कंधा झंझोड़ा। माही ने सर उठा के अपने इर्द गिर्द देखा। भांत भांत की बोलियां, मुख्तलिफ मुल्कों के लोग। किसी ने स्ट्रॉलर इसकी तरफ बढ़ाया। हर रोता बच्चा माँ को दिया जाता है, क्योंकि इसे सिर्फ इसकी माँ ही संभाल सकती है। वो किसके पास जाएगी? खबर जंगल में आग की तरह फैल गई थी। हमसायों से लोग आने लगे थे। कुछ लोग लाउंज में बैठे थे, कुछ औरतें अंदर माला के कमरे में। किसी ने शशदर से माला को माँ के साथ कुर्सी पे बिठा दिया था। वो बस गुमसुम थी। इसके खुले बाल चेहरे के दाएं बाएं गिर रहे थे। वो गर्दन तिरछी किए माँ के सोते वजूद को देख रही थी। आंसू आंखों से गिर रहे थे, लेकिन आवाज़ नहीं निकल रही थी। बेटा रो लो, ऊंचा ऊंचा रो लो, अंदर से गम निकालो, किसी रिश्तेदार खातून ने कहा। इसने नफ़ी में सर हिला दिया। ऊंचा रोने के लिए आवाज़ चाहिए होती है। आज सारी आवाज़ें दम तोड़ गई थी। कोई इसके साथ आके बैठा। इसने चेहरा उठा के देखा, फिर सोचने की कोशिश की कि वो कौन थी। हाँ, इसे याद आया, इस पठान बच्चे की माँ इन्हीं के घर काम करती थी। ये इनके हमसाये से आई थी, डॉक्टर सलीमा। अधेड़ उम्र खातून, फिट और स्मार्ट थी, बॉब कट बाल। वो दुनिया घूमती थी, सोशल वर्क करती थी। इनके बच्चे डॉक्टर्स थे और शादीशुदा थे। माँ की दोस्त थी, पहले भी आती थी। वो इसके साथ बैठ के अफसोस करने लगी। इसने चेहरा फेर लिया। इस वक्त इसे कुछ नहीं सुनना था। माही से बात हो गई है, इसने फ़्लाइट ले ली है, वो जनाजे से पहले पहुंच जाएगी।
मोहित ने अंदर दाखिल होते हुए बताया। इसकी आंखें सुर्ख और गीली थीं और वो निहाल लगता था। माला ने हाली हाली नज़रों से इसे देखा और सर इस बात में हिला दिया। वो अभी तक नाइट सूट पहने हुए थी। किसी ने इसे दुपट्टा दिया जो इसने मकानकी अंदाज में कंधों पे लपेट लिया था। नीचे से बाल दुपट्टे में चुभ गए, चेहरे के इतराफ में इसी तरह उलझे हुए से गिर रहे थे। बख्त भी अंदर आई और एक दफ़ा फिर हाय मेरी बाजी कह के माँ का चेहरा देख के ऊंचा ऊंचा रोने लगी। कोई मेरी माँ की मौत पे पैन नहीं डालेगा, मोहित एकदम ऊंची आवाज़ में कराया। बख्त भी को चुप लग गई। मेरी माँ ने सारी उम्र अल्लाह की नाफरमानी नहीं की। आपके बैन से इनको तकलीफ़ होगी, मैं बताए दे रहा हूँ। इसने सब खवातीन को देख के उंगली उठा के तनबीह की। कोई मातम नहीं करेगा, ना बैन डालेगा। जिसने रोना है आवाज़ कांपी, हल्की आवाज़ में रोए। इसकी आंखों से आंसू टप टप गिर रहे थे। ये कह के इसने कुर्सी खींची और साथ बैठ गया। एकदम खामोशी छा गई। फिर किसी ने हिम्मत करके इसे कहा, बेटा बाहर कनातों का इंतज़ाम करवाया है? मुझे नहीं पता। मोहित ने हाथ झिला के सर झटका और झुक के माँ का ठंडा हाथ थाम लिया। फिर इस पे अपना चेहरा रखा और बेआवाज़ रोने लगा। वो आहिस्ता से उठ खड़ी हुई। किसी ने इसे पुकारा लेकिन वो नहीं रुकी। नंगे पैरों से चलती किचन तक आई। मैं फजर के बाद सोऊंगी, मैं तुमसे नाराज़ नहीं हूँ। किचन में खामोशी थी। लाउंज वाली खवातीन भी अंदर जा चुकी थी। अभी सुबह के 7 बजे थे। हर गुजरती घड़ी के साथ रश बढ़ता जाएगा। इसे कुछ देर के लिए तन्हाई चाहिए थी। वो हाली किचन काउंटर पे आ बैठी, चुप गुमसुम। आंसू इसी तरह बह रहे थे। इसने चाहा कि खुल के रो ले, ऊंचा ऊंचा, भले बहन ही हो, मातम ही हो, लेकिन आवाज़ नहीं निकली। लब खोले ही थे कि सच शौक कशमाला। हील की टिक टिक की आवाज़ पे वो चौंकी। चेहरा उठा के देखा, डॉक्टर सलीमा वहीं चली आ रही थी। इनके बॉब कट पूरे बाल ब्लू ड्राई से सेट थे। कल्फ लगा दुपट्टा सर पे था। माला ने बेचैनी से पहलू बदला। वो इस वक्त अकेले होना चाहती थी। मैं कुछ देर में जाने वाली हूँ, मेरी न्यूयॉर्क की फ़्लाइट है। उन्होंने अपनी ऐप वॉच देखी, फिर इसको देखा जो लाताल्लुक़ सी खड़ी थी। तुम अभी शौक में हो, ये ग्रीफ की पहली स्टेज होती है। मुझे ग्रीफ की सारी स्टेजेस मालूम है आंटी, सारी स्टेजेस ख़त्म हो गई हैं। इसने कर्व से आंखें बंद की। मेरी माँ के साथ सब ख़त्म हो गया। क्या वाकई? वो इसके ऐन सामने आ रुकी। कमान जैसे अबरू उठा के पूछा। कशमाला ने भीगी आंखें खोली। आज मेरी और मेरी माँ की कहानी ख़त्म हो गई। गर्म गर्म पानी आंखों से गिरने लगा। कशमाला, मैं वहीं आ रही हूँ, आप बैठें। इसने रुख फेर लिया। वो यहाँ अकेले होना चाहती थी। ये पीछे क्यों आ गई थी? मेरी माँ की डेथ को 40 साल हो गए हैं। तब मैं शायद 21 बरस की थी। आपको पानी दूँ? वो चेहरा मोड़ के ग्लास उलट पुलट करने लगी। शायद पानी लबों से लगे तो वह खामोश हो जाए। इसे खामोशी चाहिए थी। मैं इस वक्त तुमसे छोटी थी, वो काउंटर के साथ कोहनी रख के खड़ी कह रही थी। इसने बेचैनी से पहलू बदला। वो अपनी माँ की मौत का बता रही थी। कैंसर हुआ था इन्हें। माला इधर उधर देखने लगी। इसे दिलचस्पी नहीं थी। वो अकेले होना चाहती थी, हर चीज़ से दूर, फरार। यही इसका डिफेंस मैकेनिज्म था। मेरी माँ की मौत के बाद मेरी एक सर्जरी थी। मेरे हार्ट में इशू था। मैं ज़रा किसी को कॉल कर लूँ कनातों के लिए। इसने इधर उधर देखा। मोबाइल कहाँ था? उफ, वो इन्हें यहाँ से कैसे हटाए? सर्जरी से पहले जब उन्होंने मुझे ओटी में लिटाया तो जेब में मोबाइल नाइट सूट की जेब में था। इसने कपकपाते हाथों से मोबाइल निकाला और किसी को कॉल मिलाने लगी। किसको? इसे खुद नहीं मालूम था। बस वो चाहती थी कि वो खामोश हो जाए। शायद इन्हें एहसास हो जाए कि वो नहीं सुन रही। वो अभी तक कुछ कह रही थी। माला कपकपाती उंगलियों से नंबर मिलाने लगी। स्क्रीन पर आंसू टप टप गिरने लगे। दूसरी तरफ रिंगटोन जा रही थी। डॉक्टर सलीमा और रिंगटोन की आवाज़ आपस में गुड़मुड़ होने लगी। इस रोज़ मुझे एक राज मालूम हुआ। किसी ख्वाब किसी कैफियत में कशमाला ने चेहरा उठाया। फ़ोन वाला हाथ नीचे गिर गया। रिंगटोन सुनाई नहीं दे रही थी। वह बस इनकी आंखों में देख रही थी, हैरान अजीब आंखों से। वो कुछ कह रही थी, कुछ जो इसे सुनना था। क्या? वो 2 कदम करीब आई और मुस्कुराई। इनके चेहरे पे मध्यम सी झुर्रियाँ पड़ गईं। हर वो बच्चा जिसकी माँ मर जाती है, इसको एक राज थमाया जाता है।
ایک ایسا راز جس سے وہ لوگ واقف نہیں ہیں جن کی مائیں زندہ ہیں۔ وہ ساکت سینے دیکھ رہی تھی، آنسو رک گئے تھے۔ کچھ بچے اس راز پہ کان لپیٹ لیتے ہیں اور کچھ اسے سنتے ہیں غور سے۔ وہ بنا پلک جھپکے ان کو دیکھ رہی تھی۔ یہ راز ان بہت سے لوگوں کو معلوم ہے جن کی مائیں ان کی زندگیوں سے چلی گئی ہیں، لیکن ان بچوں نے دنیا والوں کے ساتھ ایک بہت بڑی زیادتی کی۔ انہوں نے اس راز کو خود تک روک لیا۔ انہوں نے نرمی سے اس کے کندھے پہ ہاتھ رکھا۔ میں نہیں روکنا چاہتی۔ 40 سال پہلے میری ماں مری تھی، آج تمہاری ماں مری ہے، اس لیے میں تمہیں ایک راز بتانا چاہتی ہوں۔ اس سے کیا فرق پڑے گا؟ میری اور میری ماں کی کہانی تو ختم ہو گئی۔ ان کی آواز مدھم ہوئی اور آنکھیں بھیگ گئیں۔ کہ تمہاری اور تمہاری ماں کی اصل کہانی اب شروع ہوئی ہے تو وہ جہاں تھی ساکت رہ گئی۔ ساری دنیا تھم گئی۔ کیسے؟ قریباً گھنٹے بھر بعد کشمالہ مبین اپنے کمرے میں واپس داخل ہوئی تو اس کا چہرہ وہ نہیں تھا۔ کچھ تھا جو وہاں بدل گیا تھا۔ کچھ خواتین خود ہی ماں کی میت کو لاؤنج میں منتقل کروا رہی تھیں کہ اب وہاں رش بڑھ گیا تھا۔ ایسے میں وہ الماری تک آئی اور اندر سے ایک فروزی لباس نکال کے بختبی کی طرف بڑھایا۔ استری کر دیں۔ اس کا چہرہ اور آنکھیں خشک تھیں۔ بختبی جو خود رو رو کے نڈھال سی بیٹھی تھی چونک کے اسے دیکھنے لگیں، لیکن کشمالہ کے چہرے پہ صرف سنجیدگی تھی۔ انہوں نے ہچکچاتے ہوئے سوٹ تھام لیا۔ اپنی ساری بیٹیوں کو کال کریں، ان سے کہیں کہ فوراً یہاں پہنچے۔ جنازے اور اس کے بعد کے سارے معاملات ان کو سنبھالنے ہوں گے۔ وہ سنجیدگی سے ہدایات دے رہی تھی۔ بانو سے کہنا لازمی آئے، بانو کو بچوں کا تجربہ ہے، ماہی کی بچی کو سنبھالنا ہوگا۔ اور سلیم سے کہیں مہمانوں کے لیے چائے بنائے اور سب سے ناشتے کا پوچھے۔ وہ تاکید کر کے آگے بڑھ گئی۔ بہت بھی عجیب نظروں سے اسے جاتے دیکھ رہی تھی۔ باتھ روم میں آتے ہی اسے زور کا چکر آیا۔ اس نے دیوار کا تھام لیا، پھر آنکھیں بند کی، بہت سے آنسو روکے۔ تمہاری اور تمہاری ماں کی کہانی اب شروع ہوئی ہے۔ اس نے اپنے زرد پڑتے چہرے پہ بہت سا پانی ڈالا۔ جلتے انگاروں کو ٹھنڈک ملی۔ میری اور میری ماں کی کہانی اب شروع ہوئی ہے۔ وہ آئینے میں خود کو دیکھتے ہوئے بڑبڑائی۔ تھوڑی دیر بعد وہ تیار نظر آ رہی تھی۔ گیلے بالوں کو اونچی پونی میں باندھا، دوپٹہ سر پہ لیا اور پیروں میں سیاہ خصے پہنے۔ اسے اپنی ماں کے جنازے کے انتظامات کرنے تھے۔ کچھ دیر بعد وہ چند افراد کے ساتھ کھڑی ہدایات دیتی نظر آ رہی تھی۔ ہاں مجھے معلوم ہے اب گرمی نہیں ہے، یہ نومبر ہے، لیکن جب لوگ زیادہ ہوں گے تو گرمی ہو جائے گی۔ وہ ڈپٹ کے کہہ رہی تھی۔ ایک پنکھا مجھے وہاں چاہیے، ایک اس طرف۔ انگلی اٹھا اٹھا کے وہ مختلف جگہوں کی نشاندہی کر رہی تھی۔ لان میں کرسیاں لگوائی جا رہی تھیں، سڑک کے باہر گاڑیاں کھڑی تھیں، چند لوگ تناتے نصب کر رہے تھے۔ مجھے کفن کا کپڑا چاہیے ابھی۔ وہ اب موبائل کان سے لگائے کسی سے کہہ رہی تھی۔ نہیں، غسل کا مسئلہ نہیں ہے، مولوی صاحب کی بیوی آ جائے گی، میں اور میری بہن اس کے ساتھ مل کے غسل دیں گے۔ اس کی آنکھیں خشک تھیں اور انداز مصروف۔ صبح کے 10 بجے تھے جب ماموں کی کار گیٹ سے اندر داخل ہوئی۔ وہ اسلام آباد سے پہنچتے ہی پہلے ایئرپورٹ گئے تھے اور اب واپس آئے تو لان خواتین سے بھرا ہوا تھا۔ پچھلی سیٹ کا دروازہ کھلا اور سیاہ کوٹ والی لڑکی باہر نکلی۔ اس کا ریشمی سکارف ڈھلک کے پیچھے جا گرا تھا، الجھے الجھے بال، گیلا چہرہ۔ اس کی نظریں لان تک گئیں اور پلٹنا بھول گئیں۔ میت اب لان میں رکھی تھی اور اس کے گرد عورتیں بیٹھی تھیں۔ ماہی نے بے اختیار دل پہ ہاتھ رکھ لیا۔ اس کے رونے کی بلند آواز نے سب کے سر موڑ دیے۔ کچھ عورتیں اس کی طرف بھاگیں۔ ماہی، تیری ماں نے تیرا انتظار نہیں کیا۔ ماہی بیٹا، تو نے بہت دیر کر دی۔ ہائے ہورے جہاں کی بدقسمت بیٹی، پردیس والوں کے مسئلے۔ شکر ہے میت کے منہ پہ پہنچ گئی۔ ہر طرف سے آوازیں تھیں، افسوس تھے، اور وہ اس سب سے بے نیاز اونچا اونچا روئی جا رہی تھی۔ عورتیں اسے سہارا دے کر میت کی چارپائی تک لے آئیں۔ کوئی اسے کہہ رہا تھا کہ ماں کا چہرہ دیکھو، دیکھو کیسی جنتی اور پر نور لگ رہی ہے، لیکن ماں بینا اپنی ماں کا چہرہ دیکھنے نہیں آئی تھی۔ وہ اپنی ماں کے پیروں تک گئی اور دونوں ہاتھوں سے کفن میں لپٹے پیر تھام لیے۔ ماں، میں راستے میں تھی، ماں مجھ سے ناراض نہ ہونا۔ وہ ان پیروں پہ سر رکھے بلند آواز میں روئی جا رہی تھی۔ میری ماں، مجھ سے ناراض نہ ہونا، میں بہت مجبور تھی۔ ماں، مجھے معاف کر دیں، مجھے معاف کر دیں۔ اس کی حالت دیکھ کے ہر کوئی رو رہا تھا۔ مرد حضرات کی بھی آنکھیں اشکبار تھیں۔ اگر کوئی نہیں رو رہا تھا تو وہ کشمالہ مبین تھی۔ جہاں سب ماہی کی طرف متوجہ تھے، وہاں کشمالہ بانوں کے ساتھ کار میں رکھا کاٹ نکال رہی تھی۔
اس کے اندر لیٹی بچی اپنی سبز آنکھیں چھپک چھپک کے دنیا کو دیکھ رہی تھی، حیران اور خوبصورت آنکھیں۔ کشمالا نے نرمی سے اس کو اپنے دونوں بازوؤں میں اٹھایا اور مسکرا کے اس کا چہرہ دیکھا۔ میری اور میری ماں کی کہانی اب شروع ہوئی ہے۔ پھر اس نے بچی کو اپنے کندھے سے لگا لیا۔ اس کو ٹھنڈ لگ جائے گی، اسے اندر ہیٹر پہ لے کے جاؤ۔ اس نے بچی بانو کو تھمائی۔ بانو نے سمجھداری سے بچی اٹھائی اور اندر لے گئی۔ پھر وہ رش میں سے راستہ بناتے ہوئے ماہی کی طرف آئی۔ وہ ماں کے قدموں میں بیٹھی اب رو رو کے نڈھال ہو چکی تھی۔ مالا نے اس کا سر اپنے کندھے سے لگا لیا۔ مالا، ماں نے میرا انتظار کیوں نہیں کیا؟ وہ بچوں کی طرح بلک بلک کے رو رہی تھی۔ وہ کچھ نہیں بولی۔ بے آواز آنسو اس کی آنکھوں سے بھی گرنے لگے۔ ماموں آ گئے ہیں، ماہی آ گئی ہے۔ کسی عورت نے سمجھداری سے اس کے قریب سرگوشی کی۔ سب آ گئے ہیں، اب جنازے میں دیر نہ کرنا، میت کو تکلیف ہوتی ہے۔ مالا نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ سب آ گئے تھے، اب دیر نہیں ہوگی۔ اور اسی لمحے اس کے ذہن میں جھماکا سا ہوا۔ ایک شخصیت تھی جو ابھی تک نہیں آئی تھی، وہ جو اپنے پسندیدہ جنازوں پہ نیا لباس اور نیا زیور پہن کے آتی تھی۔ وہ بالکل ساکت رہ گئی۔ کبیرہ بیگم اس صبح دیر سے جاگی تھی۔ فون رات سے بند تھا۔ ناشتے کی میز پہ ملازم نے ڈرتے ڈرتے اطلاع دی کہ بہت سے لوگ فون کر چکے ہیں، کسی کا انتقال ہو گیا ہے۔ کون مر گیا ہے؟ انہوں نے بیزاری سے فون آن کیا۔ بہت سے میسج ٹونز ایک ساتھ بجی۔ اگلے ہی لمحے کبیرہ سادان کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئیں۔ کرسی دھکیلتی وہ ایک دم کھڑی ہوئی۔ آفس فون کر کے آج کی ساری میٹنگز کینسل کر دو، میں کسی کی کال تک اٹینڈ نہیں کروں گی۔ ملازمہ کو ہدایات دیتی وہ اپنے کمرے کی طرف مڑ گئی۔ آج مجھے ایک جنازہ اٹینڈ کرنا ہے۔ کبیرہ سادان کو تیاری میں کافی دیر لگی تھی۔ بین گلے اور پوری آستین والا سیاہ لباس بہت خوبصورت اور باوقار تھا۔ کف پہ سیاہ موتیوں کا کام کیا گیا تھا۔ وہ اپنے خوبصورت چہرے پہ ایک مطمئن نظر ڈال کے لائنر لگانے لگی، پھر لبوں پہ لپسٹک سے گلابی کیا۔ بلاخر انہوں نے اپنا جیولری باکس کھولا۔ نئے ڈائمنڈز، نئے پرلز، ہر شے جو انہوں نے ماہی کے بچے کی موت کے لیے سنبھال رکھی تھی آج کام آنی تھی۔ آج ان کی سب سے بڑی دشمن کی موت واقع ہوئی تھی۔ آج آلیان کی موت کا بدلہ پورا ہوا تھا۔ قسمت، وہ اپنا عکس دیکھ کے مسکرائیں۔ جیسے میں اپنے آلیان کو ایک لمبے عرصے تک نہیں دیکھ سکی تھی، ویسے ہی تم بھی اپنی نواسی کو نہیں دیکھ سکی۔ وہ مسکراتے ہوئے ایک ایک انگلی میں انگوٹھیاں پہننے لگی، پھر موتیوں کی ایک لڑی گردن میں ڈالی، کانوں میں ننھے ٹاپس پہنے۔ وہ مکمل طور پہ تیار تھی۔ چہرے پہ افسوس طاری کرنے کی ناکام کوشش کی، لیکن وہ ایک اچھی اداکارہ تھی۔ وہ وہاں پہنچتے تک اپنے چہرے کو ہمدردی اور افسوس سے بھر لیں گی۔ انہیں جنازے سے عین آدھا گھنٹہ پہلے پہنچنا تھا۔ یہ میت کے گھر والوں کے لیے سب سے زیادہ تکلیف دہ وقت ہوتا ہے، اور اس وقت انہیں سب سے زیادہ سکون ملے گا۔ انہوں نے عامل کے نمبر پہ کال ملائی اور فون کان سے لگا لیا۔ مجھے ایک تعویذ چاہیے، ابھی، اسی وقت، وہ ہدایات دیتے ہوئے کہہ رہی تھی۔ کشمالا اپنے کمرے میں فون کان سے لگائے دائیں سے بائیں ٹہل رہی تھی۔ کھانا کم نہیں پڑنا چاہیے، اوکے؟ سختی سے کہہ کے اس نے فون رکھا۔ ماہی جو بیڈ پہ بیٹھی اپنی بچی کو فیڈ کروا رہی تھی، بے یقینی سے اسے دیکھنے لگی۔ ہماری ماں مر گئی ہے اور تمہیں جنازے کی دیگوں کی پڑی ہے؟ مجھے اس لیے پڑی ہے کیونکہ ہماری ماں مر گئی ہے۔ وہ ہوتی تو یہ انتظام خود کرتی۔ انہوں نے ہمارے گھر سے کبھی کسی کو کھانا کھلائے بغیر نہیں بھیجا۔ وہ اسی تیزی سے بولی تو ماہی خاموش ہو گئی۔ عجیب رواج ہیں اس ملک کے، موت بھی ہمارے گھر ہوئی ہے، کھانا بھی ہم کھلائیں۔ باہر سے گزرتی بخت بھی نے رک کے آدھ کھلے دروازے کو دیکھا۔ اسے یاد تھا بڑی بی بی کی بیماری کے دنوں میں مالا مہمانوں سے کتنا چڑتی تھی۔ ان کو صرف قہوہ اور بسکٹ دیتی تھی تاکہ وہ جلدی جائیں، لیکن آج یہ وہ مالا نہیں لگ رہی تھی۔ اسے کچھ ہو گیا تھا۔ جنازے میں زیادہ دیر نہیں ہے۔ مالا اب کھڑکی کے سامنے کھڑی تھی، نظریں باہر جمع ہوئی عورتوں پہ تھیں۔ جنازہ؟ ماہی کی آنکھیں پھر سے بھیگنے لگیں۔ اب تو رونے کی ہمت بھی نہیں رہی تھی۔ ہاں ماہی، جنازہ ہوگا ابھی، اور کبیرہ بیگم آنے کی تیاری کر رہی ہوں گی۔ ماہی بری طرح چونکی۔ اس سارے میں سے کبیرہ تائی بالکل ہی فراموش ہو گئی تھی۔ وہ بھی آئیں گی؟ وہ بے یقینی سے بولی، اور پھر اسے یاد آیا جیسے نوری حالہ کی ڈیتھ پہ آئی تھی، نیا جوڑا، نئی جیولری۔ اس کا چہرہ سرخ ہونے لگا۔ نہیں، اگر وہ آئیں تو میں ان کا منہ نوچ لوں گی، میں ان کو جان سے مار ڈالوں گی۔ ان کے جادوؤں نے میری ماں کو مار دیا۔ کسی کے جادو نے ہماری ماں کو نہیں مارا ماہی۔ وہ سینے پہ بازو لپیٹے کھڑکی سے باہر دیکھ رہی تھی۔ فیروزی دوپٹے کے حالے میں اس کا چہرہ پرسوچ لگ رہا تھا۔ ان کا جادو ٹوٹ چکا تھا ہماری دعا سے۔
हमारी पढ़ाइयों से ट्यूमर ख़त्म हो गया था। इनकी मौत हार्ट फेल से हुई है। वो ऐसे ही लिखी थी 1 नवंबर को। वो मकतूब थी, ट्यूमर होता या ना होता, मगर उन्होंने जादू किए थे, अपनी कोशिश की थी। ये ऐसा जुर्म है जिसकी FIR भी नहीं करवा सकते हम। इसने गोद में लेटी हूर को देखा। वो अब सो चुकी थी। हम कितने बेबस हैं माला, हम इनके खिलाफ कुछ भी नहीं कर सकते। अब वो हमारे सामने आएंगी, रोता चेहरा बना के हमसे हमारी माँ का अफसोस करेंगी, मेरी बेटी की मुबारकबाद देंगी। वो तनफ्फुर से कह रही थी जब माला धीरे से बोली, और वो तावीज़ डालेंगी। माही धक से रह गई। तावीज़? जैसे नूरे जहाँ हालांकि डेस्क पे उन्होंने किया था। इसने पलट के माही को देखा। इसका चेहरा बेतासुर सा था। भूल गई? मैं नहीं भूली। कफन में तावीज़ डालने वाला जादू। माही बुड़बुड़ाई, ताकि मुर्दे के पीछे इसका सारा खानदान तबाह हो जाए। माही ने बेबसी से सर दोनों हाथों में गिरा लिया। लेकिन हम क्या करें? इनको आने से रोका तो सारे खानदान में मशहूर कर देंगी, सब हमें बुरा भला कहेंगे, हमारी माँ की तरबियत पे उंगली उठेगी। हम इनको अपने घर में आने से नहीं रोक सकते। मैं रोकूंगी। कशमाला ने मोबाइल निकाला और स्क्रीन रोशन की। वो औरत मेरे घर में दाखिल नहीं होगी। कैसे रोकोगी? पुलिस खड़ी करोगी बाहर, तमाशा होगा माला। तुम तमाशे के बगैर इनको नहीं रोक सकती। सारा खानदान हम पे थू थू करेगा कि ऐसे मौके पर हमने कमजोरी दिखाई। मैं रोक सकती हूँ और मैं रोकूंगी। वो इत्मीनान से नंबर मिला रही थी। माही दम साधे इसे देख रही थी। कबीरा बेगम कानों में एयर रिंग्स पहन रही थी जब फ़ोन बजने लगा। कशमाला, वो मुस्कुरा दी, कॉल स्पीकर पे ली और एयर रिंग्स का स्टॉपर बंद करते हुए आवाज़ रुहासी कर ली। हाय कशमाला, तुम्हारी माँ का अभी पता चला बेटा। मेरा तो दिल ही डूब गया है जैसे। आप मेरी माँ के जनाजे पे नहीं आएंगी। वो खिड़की से बाहर देखते हुए कह रही थी। जाड़े की नरम धूप से इसकी आंखें सुनहरी लग रही थीं। कशमाला बेटा, ऐसे मौक़ों पे पुरानी नफरतें भुला देते हैं। ऐसे नहीं करते बेटा। मैंने कहा ना, आप मेरे घर में कदम भी नहीं रखेंगी। इसका लहजा किसी किस्म के जज्बे से आ रही था। और ख़ानदानों वाले क्या कहेंगे जब इन्हें मालूम होगा? कबीरा मुस्कुराई। सब तुम बहन भाइयों को ही बुरा कहेंगे। तुम्हारी माँ की तरबियत पे बात आएगी। मैं आपको अपने घर में तावीज़ डालने नहीं दूंगी कबीरा बेगम। वो एकदम फनकारी। कबीरा बेगम की मुस्कुराहट गायब हुई। उन्होंने मेज़ पे रखे पैकेट को देखा जिसमें अभी अभी आमल की तरफ से तावीज़ मौसूल हुआ था। और तुम मुझे कैसे रोकोगी? वो गर्राई। माला, नहीं करो। माही ने नफ़ी में सर हिलाया। वो परेशान लग रही थी। वो हमें सारे ख़ानदान में बदनाम कर देंगे। लेकिन माला इस तरफ मतवज्जा नहीं थी। अगर आप मेरे घर आई तो क्या? पुलिस बुला के मुझे गिरफ्तार करवाओगी? किसी के जनाजे पे आना जुर्म है क्या? कशमाला मुबीन ने गहरी सांस ली। मैं मुइद नहीं हूँ। वो भी बात बात पे पुलिस की बातें करता है। और रही माही, तो वो गुस्से की तेज़ है। एक नज़र बेड पे फ़िक्रमंद बैठी माही को देखा। आपको देख के शायद वो आप पे हमला कर दे। लेकिन कबीरा बेगम, मैं माही नहीं हूँ, मैं माला हूँ। मुझे सिर्फ एक काम करना आता है। कबीरा गौर से इसको सुन रही थी। और वो है रंग करना। मेरे सबसे अच्छे दोस्त रंग हैं। यानी मेरे घर के दरवाजे आपके लिए खुले हैं और आप इन खुले दरवाज़ों पे कुछ बच्चे खड़े हैं। और इन खुले दरवाज़ों पे कुछ बच्चे खड़े हैं। ये वो बच्चे हैं जिनको मैं अपने फालतू रंग दे देती हूँ। इसकी आवाज़ धीमी हुई, एक सरगोशी जैसे। ये बच्चे आपको पहचानते हैं और आपको पसंद नहीं करते। और वो क्या है कि जब बच्चों को कोई पसंद नहीं होता तो वो मासूम शरारतें कर जाते हैं। वो कहते हुए पोनी से निकली एक लिट उंगली पर लपेट रही थी। इनके हाथों में मेरे दिए गए रंग हैं जिसे वो किसी के लिबास, नए लिबास पे गिरा सकते हैं। भरे मजमे हर तरफ से वो किसी पे रंगों की होली खेल सकते हैं, किसी पे हमला भी कर सकते हैं। और ऐसा करके वो भाग जाया करते हैं। बच्चे हैं ना, कोई इन्हें पकड़ भी नहीं सकता। कबीरा सादान सांस रोके सुन रही थी। वो किसी का पर्स भी छीन सकते हैं, किसी का मोबाइल भी। और 1 मिनट में इसने चुटकी बजाई। वो भाग के नज़रों से ओझल भी हो सकते हैं। बच्चों को कोई इल्ज़ाम नहीं देता। लेकिन इसकी आवाज़ मज़ीद धीमी हुई। लेकिन इस औरत का क्या होगा जो दिन में कई बार अपने हाथ धोती है, जो अपनी शख्सियत पे एक दाग बर्दाश्त नहीं करती, जिसका लिबास बेशिकन होता है। अगर ऐसी किसी औरत पे किसी बच्चे ने गलती से कुछ गिरा दिया तो वो क्या करेगी?
کیا وہ بھرے خاندان کے سامنے یہ حزمیت برداشت کرے گی؟ دوسری جانب بالکل خاموشی تھی، اور جس وقت یہ سب ہوگا ہم 3 بہن بھائی اپنے ماں کا جنازہ اٹھا رہے ہوں گے، کون ہمیں الزام دے گا؟ بلکہ ہم تو ہر رشتہ دار سے کہیں گے کہ پلیز کبیرہ تائی کو کال کریں، ان سے کہیں کہ جنازے پہ ضرور آئیں، کوئی ہم پہ شک نہیں کرے گا، نہ کوئی ان بھاگ جانے والے بچوں کو پکڑے گا، فیصلہ آپ کا ہے۔ کال منقطع ہو گئی۔ ماہی کے لب اب تک کھلے ہوئے تھے۔ کبیرہ تائی کو OCD ہے، وہ اس کی طرف مڑی اور سپاٹ انداز میں بتانے لگی، وہ اپنے اوپر ایک چھینٹ بھی برداشت نہیں کر سکتے۔ وہ نہیں آئیں گی، میں نے کہا تھا نا، میں انہیں روک سکتی ہوں۔ ماہی نے میکانکی انداز میں سر ہلایا۔ کیا تم نے واقعی بچوں کو اس کام پہ کھڑا کیا ہے؟ مالا نے جواباً کھڑکی کی جانب اشارہ کیا۔ ماہی کی نظریں اس طرف اٹھیں۔ گیٹ کے ساتھ مرد حضرات کے آگے پیچھے چند بچے ٹہل رہے تھے۔ مالا تمہیں کیا ہو گیا ہے؟ وہ باہر جا رہی تھی جب ماہی نے اسے پکارا۔ وہ چوکھٹ سے پلٹی اور اس کا چہرہ دیکھا۔ جب ماں مر جاتی ہے تو کچھ بچے ڈھہ جاتے ہیں اور کچھ، اس نے بہت سے آنسو اندر ہی اندر اتار دیے، کچھ بڑے ہو جاتے ہیں، اپنی ماں جتنے بڑے۔ یہ کہہ کے وہ رکی نہیں، دروازہ بند کر کے باہر نکل